वेलकम बैक। सो बासित साहब, कनाडा ने तो आड़े हाथों ले लिया अमित शाह को। हाँ, मेरा ख्याल है अमित शाह के लिए तो बेहतर यही है कि वो कनाडा का दौरा कर ही आएँ। रियली? इन हालात में पॉसिबल है? नहीं नहीं, अच्छा हो जाएगा। ये जो एक टेंशन क्रिएट हो गई है भारत और कनाडा के दरमियान, किसी हद तक ख़त्म हो जाएगी अगर वो अपने आप को इनवाइट कर लें और चाहें तो खालिस्तान वहाँ पे जो सिक्स फॉर जस्टिस मूवमेंट है उन्हीं की जानिब से एक इनविटेशन दिलवा देते हैं उनसे रिक्वेस्ट करते हैं कि अमित शाह को इनवाइट कर लें। आसान नहीं रही अब, आसान ये तो तनाव नहीं काफी ज्यादा बढ़ देखिए, अब चुका तो है। बहुत बड़ा मसला हो गया है बिल्कुल। कनाडा भारत। पहले हम तो खैर मजाक कर रहे थे पहले सो लाइट वेन में। राइट। ऑब्वियसली भारत और कनाडा के दरमियान कशीदगी बढ़ गई है क्योंकि कुछ 2-3 रोज़ पहले कनाडा के डिप्टी फॉरेन मिनिस्टर ने वहाँ पे एक हाउस ऑफ कॉमन्स में एक कमेटी है उस पर एक बयान दे दिया है कि जी जो भी कत्ल हुआ है हरदीप सिंह निज्जर का 18 जून 2023 को, जो खालिस्तान मूवमेंट के साथ भी मुंसलिक थे, उसमें जो है उनको जो इंटेलिजेंस मिली है वो ये बताती है कि इसके ताने बाने जो हैं वो अमित शाह से मिलते हैं। और अमित शाह, आपको याद रहे कि होम मिनिस्टर हैं और एक कोई ऐसे वैसे पॉलिटिशियन नहीं हैं। अमित शाह बीजेपी के सदर रहे हैं 2014 तक। फिर उसके बाद नहीं, 2014 के बाद इनको बनाया गया बीजेपी का सदर। फिर 2019 में इंतखाबात जितवाए, फिर ये आके बने होम मिनिस्टर। उससे पहले राजनाथ सिंह जो आजकल डिफेंस मिनिस्टर हैं वो थे। तो और ये समझे जाते हैं कि अगर 2029 में बीजेपी मोदी साहब इंतखाबात नहीं लड़ते या उम्मीदवार नहीं होते तो शायद अमित शाह ही अगले बीजेपी के वज़ीर आज़म के उम्मीदवार हों। तो इनकी आप अहमियत का अंदाज़ा लगा सकती हैं। अब कनाडा ने तो बड़े खुल के ये बात कर दी कि जी अमित शाह। अब मैं भारत का मीडिया, उनके टीवी चैनल्स देखता हूँ या उनका प्रिंट मीडिया पढ़ता हूँ, अखबारात, तो वो तो सारे आग बगूला बैठे हैं बिल्कुल कि ये क्या जी चीन जो जस्टिन ट्रूडो हैं उन्होंने कितनी गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा कर रहे हैं कि हर चीज़ पब्लिक में ला रहे हैं। उनके पास कोई एविडेंस नहीं है, कोई शवाहिद नहीं है, बिल्कुल कैंपेन चल रही है बाकायदा। लेकिन वो ये भूल रहे हैं ये सारे हमारे इंडियन दोस्त कि जो कुछ भी कनाडा के वज़ीर आज़म ने कहा है वो अपोजिशन के साथ उनको कॉन्फिडेंस में लेकर ये बात हो रही है। और देखिए ना, अभी जो कमेटी हाउस ऑफ कॉमन्स की जो कमेटी थी कनाडा में, उनके सामने भी जो लोग बैठे हुए थे उसमें सिर्फ फॉरेन ऑफिस के लोग नहीं थे, और भी जो एजेंसीज थी रेलेवेंट उनकी जानिब से भी लोग बैठे हुए थे और बड़ी क्रॉस एग्जामिनेशन हो रही थी, क्वेश्चन आंसर हो रहे थे। तो बड़ी एक कॉम्प्रिहेंसिव ब्रीफिंग उन्होंने दी कि क्या इंटेलिजेंस उनके पास मौजूद है और किस तरह ये बात वो कर रहे हैं। वो हवा में तो बात नहीं कर रहे हैं। और फिर ये भी बात याद रहे कि वो सारी जितनी भी इंटेलिजेंस है वो शेयर कर रहे हैं अमेरिका के साथ, और अमेरिका भी शेयर कर रहा है। तो ये कोई मामला ऐसा नहीं है, क्योंकि भारत ने तो कोशिश की ना कनाडा को थोड़ा सा प्रेशर में लाने की कि आप ये चीज़ें बंद करें, क्योंकि हम अपने स्टूडेंट्स भिजवाना बंद कर देंगे आपको, हम ट्रेड आपसे, आपकी जो एक्सपोर्ट्स भारत को होती हैं वो आप बंद कर देंगे। थ्रेटनिंग एटीट्यूड कि बस हर चीज़ को दबा दें तो अगला बंदा। तो ये ऐसा होता नहीं है ना। कनाडा भी एक बड़ा इम्पोर्टेंट मुल्क है और यूएस का हमसाया है, उनका सबसे करीबी दोस्त है। तो वो उनके कंसर्न्स को तो इग्नोर नहीं कर सकते। और इवन अपोजिशन लीडर भी जो हैं अपने जो हैं कनाडा में, वो भी ऑन बोर्ड हैं। ये भी नहीं है कि जस्टिन ट्रूडो अपने कोई, जिस तरह भारत में क्लेम किया जाता है कि अपने पॉलिटिकल डोमेस्टिक रीजंस की वजह से कर रहे हैं, उनको वोट चाहिए। सिखों की बहुत तादाद है, सबसे ज़्यादा तादाद सिखों की बाहर जो है वो कनाडा में है। तो उनका ख्याल ये है कि वो सिखों के वोट लेना चाहते हैं। ऐसी भी कोई बात नहीं है, खाली सिखों के वोट की वजह से तो जस्टिन ट्रूडो इंतखाबात नहीं जी जाएंगे ना। मतलब बात तो उनको, और उन्होंने ये एविडेंस क्रिएट भी नहीं किया या फैब्रिकेट किया हो अपने तौर पे। उनको जो इंटेलिजेंस एजेंसीज ने दिया, ये अलग बात है कि उसको आपने किस तरह किया, किस तरह उसको हैंडल किया। एक तरीका ये भी हो सकता था कि आप बिहाइंड द सीन्स भारत के साथ ये सब चीज़ें शेयर करते, लेकिन उससे नतीजा कुछ निकलना नहीं था, क्योंकि भारत जिस तरह अभी अमेरिका के साथ भी वही टाल मटोल कर रहा है ना, और अमेरिका का भी पेशेंस इज़ वेयरिंग थिन नाउ। अमेरिका भी बार बार यही भारत से कह रहा है कि आप कनाडा के साथ ताउन कीजिए, कनाडा के साथ ताउन कीजिए। हमारे साथ भी जो पनून का वाक़या हुआ है, जो उसके खिलाफ साजिश है, उसमें भी हमारे साथ ताउन कीजिए। लेकिन भारत को समझ आ जाएगी, मैं उम्मीद करता हूँ, क्योंकि भारत
اگر یہ سوچ رہا ہے کہ وہ تمام انویسٹرن دنیا کے ساتھ جو فائیو آئیز ہے ان کے ساتھ ٹکر لے سکتا ہے، یا ان کو اپنا جو تعلق ہے رشیا کے ساتھ یا چائنا کے ساتھ ابھی ڈس انگیجمنٹ کا پروسیس شروع ہوا ہے اس کو ایکسپلائٹ کر سکتا ہے، ان پہ پریشر بلڈ کرنے کا، تو میرا خیال ہے بھارت کو یہ غلط فہمی ہے، کیونکہ یہ معاملہ کافی سیریس ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں ایکسٹرا ٹیریٹوریل کلنگ کر رہے ہیں، آپ ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ کر رہے ہیں۔ میں یہ بھی بات ماننے کو بھارت بھی کسی حد تک تیار ہوں، کیونکہ یہ تمام جتنی بھی سکھ فار جسٹس ہے یا خالستان موومنٹ ہے، یہ تو بھارت نے بین کی ہوئی ہے نا یہاں پہ، اور ان کو ٹیررسٹ ڈکلیئر کیا ہوا ہے۔ کینیڈا ان کو شکایت یہ ہے بھارت کو کہ ہم نے کینیڈا کے ساتھ کئی بار، ایون امریکہ کے ساتھ بھی کئی بار ان کو کہا کہ آپ ان تنظیموں کو، ان لوگوں کو آپ اریسٹ کیجئے ہمارے بہاف پہ، کیونکہ یہ سارے دے وانٹڈ ہیئر ان انڈیا کہ ہم ان کے خلاف کیسز چلائیں۔ لیکن ان کو یاد رکھنا چاہیے کہ کینیڈا اور امریکہ میں اتنا آسان نہیں ہے کہ آپ لوگوں کو پکڑ کے جیل میں ڈال دیں اور حوالے کر دیں، اس کا پورا ایک قانونی پروسیس ہے، ایک عدالتی پروسیس کے تحت گزرنا پڑتا ہے۔ تو انہوں نے آبویسلی جو انفارمیشن شیئر کی ہوگی ان کے متعلق وہ زیادہ پولیٹیکل ہوگی، کیونکہ دیکھیے ابھی بھی انتخابات جب ہوئے پنجاب میں، ایک پال صاحب تھے، ان کو بھی انہوں نے ٹیررسٹ ڈکلیئر کیا ہوا ہے، لیکن بھارت کے الیکشن کمیشن نے ان کو انتخابات لڑنے کی اجازت دے دی، اور وہ ابھی تک بیچارے جیل میں ہیں، وہ پارلیمنٹ میں نہیں آتے، وہ حالانکہ الیکشن جیت بھی گئے، وہ شاید امرتسر سے کسی ایک اور علاقے سے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے، اس طرح مقبوضہ جموں اور کشمیر میں اگر آپ دیکھیے انجینئر عبدالرشید جو ہیں وہ بھی ٹیررسٹ ہیں نا بقول بھارت کے، ان کو بھی الیکشن لڑنے کی اجازت تھی، انہوں نے الیکشن جیت بھی لیا، لیکن وہ بھی آج کل ضمانت میں ہیں عبوری باہر۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بھارت نے انفارمیشن کہ جو انٹیلیجنس ان لوگوں کے بارے میں شیئر کی ہوگی کینیڈا، وہ بھی ساری پولیٹیکل ایک بائسڈ انفارمیشن ہوگی۔ تو کینیڈا، امریکہ، یو کے، یہ تو نہیں ہے کہ بس آپ نے ایک خط لکھ دیا اور تو ان لوگوں نے ان سب لوگوں کو آپ کے حوالے کر دیا کہ جو بھی آپ کریں، اس طرح تو نہیں چلتی بات۔ تو بھارت کو تھوڑا بہت یہ احساس کرنا چاہیے کہ اس طرح کام نہیں ہوتے، اور یہ صرف اگر بات ہوتی نا اس تک محدود تو شاید ہم آج اسے بات نہ کر رہے ہوتے، لیکن پاکستان میں بھی انہوں نے یہ قتل کروائے ہیں، بہت سے لوگوں کو پچھلے 2-3 سالوں میں، کشمیری رہنماؤں کو، اور جو مقبوضہ جموں اور کشمیر سے لوگ تھے ان کو شہید کروایا یہاں پہ۔ تو یہ بھارت کا ایک وتیرہ ہے۔ ہم بھی بہت شور مچاتے رہے لیکن کسی نے ہماری بات نہیں سنی، لیکن مجھے اس بات کی خوشی ہے کہ اب کم از کم کینیڈا، یہ جو امریکہ، یو کے، اب ان لوگوں کو احساس ہوگا کہ ہم پروپیگنڈا کے لیے نہیں کہہ رہے تھے، پاکستان کا نیریٹو بالکل صحیح تھا، ہمارا بالکل جو ہمارے تحفظات تھے، خدشات تھے، بالکل صحیح تھے، اور جو ہمیں یہ کہتے ہیں کہ یہ تو آپ پاکستان اور بھارت کی تو چک پلش چلتی رہتی ہے، ہمیں یا آپ لوگ ایک دوسرے کے خلاف پروپیگنڈا ہی کرتے رہتے ہیں، اس میں کوئی حقیقت نہیں ہوتی۔ لیکن اب ان لوگوں کو یہ معلوم ہو گیا ہے کہ پاکستان جو کہتا رہا ہے وہ بات ٹھیک کرتا رہا ہے۔ لیکن یہ ہے کہ ہیٹس آف ٹو جسٹن ٹروڈو، انہوں نے زبردست اپنے بات کو ڈٹے ہوئے ہیں، کیونکہ ان کے پاس مضبوط کنکریٹ انٹیلیجنس موجود ہے۔ تو اس لیے اب بھارت کا ذرا امت شاہ کو میرے خیال دورہ کر ہی لینا چاہیے، اور اجیت دوول صاحب کو بھی چلے جانا چاہیے، نیو یارک کے ادارے نے طلب کیا ہے، تو یہ دونوں حضرات چلے جائیں گے تو اچھا ہو جائے گا، شاید مودی صاحب کی مشکلات میں آسانی یا کمی ہو سکے، اضافہ بھی ہو سکتا ہے۔ پریکٹیکلی دیٹس ناٹ پاسبل، پریکٹیکلی دیٹس ناٹ پاسبل۔ سو اسی کے ساتھ آج کے پروگرام کا وقت یہاں ختم ہوا چاہتا ہے۔ آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل مزید دلچسپ ٹاپکس کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے ڈیسائفر ود عبدالباسط۔